नहमदुहु व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एसकेबी रूहानी प्रोग्राम में मैं हूँ आपका होस्ट राना ज़फ़र हुसैन। नाज़रीन इकराम, इस वीडियो में हम आपको ज़बरदस्ती का रिश्ता ख़त्म करने का वजीफ़ा और अमल के बारे में बताएंगे। आज का रूहानी अमल तस्खीर के एतबार पर एक ज़बरदस्त रूहानी अमल है, जिसको हम रूहानियत के असूलों के आइन मुताबिक बयान करेंगे। इसलिए आज की वीडियो मुकम्मल अहमियत और वजाहत के साथ जरा तवील है, जिसका हर नुक्ता आपके समझने के लिए बेहद जरूरी समझा जाता है। लिहाजा इस वीडियो को बगैर स्किप किए शुरू से आखिर तक मुकम्मल तवज्जो के साथ समाअत फरमाइएगा। अजीजान ग्रामी, इस वजीफा की बरकत से बेशुमार बहनें घर वालों की झूठी जिद, अना और तकब्बर को आले मोहम्मद के सदका खत्म कर चुकी हैं। आप भी तवज्जो के साथ ये रूहानी अमल फरमाएं। इंशाल्लाह घर वालों के मुंह पर झूठी जिद और अना का ताला भी लग जाएगा। लेकिन याद रखें, हर वजीफा को करने का एक खास तरीका भी जरूर होता है, जिस पर अमल करना उतना ही जरूरी है जितना कि मरीज के लिए ऑक्सीजन का होना। इसलिए हम सबसे पहले आपको जबरदस्ती का रिश्ता खत्म करने का वजीफा बताते हैं और फिर इस वजीफा की तरतीब और तफसील और तरीका आपको वजाहत के साथ बयान किया जाएगा, ताकि वजीफा करने में आपसे किसी भी किस्म की कोई गलती या कोताही का सामना ना हो। नाज़रीन इकराम, जबरदस्ती का रिश्ता खत्म करने का वजीफा कुछ इस तरह से है। या हुब्बे आलम हाजर करबुत काफ ककरा का या मालिकू या मालिकू या मालिकू। मोहतरम सामीन, दर हकीकत ये रबाई उन कुंदज़ीन लोगों के लिए है जो कि नाखुदा बनकर लोगों की तकदीरों का फैसला करते हैं। और वालिदैन को भी मैं यही पैगाम देना चाहूँगा कि आका करीम रऊफ़ुर रहीम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका की सुन्नत पर अमल फरमाएं और रिश्ता करते वक्त बच्चों से इनकी मर्जी ज़रूर पूछें और फैसला भी इनकी मर्जी और रज़ा के मुताबिक किया जाए, ना कि खानापुरी या फॉर्मेलिटी की जाए। याद रखें, दीन में ज़बरदस्ती और जबर से सख्ती से मना किया गया है, लेकिन हमारे माशरे की अटल तरीन हकीकत ये है कि ज़बरदस्ती के रिश्ते ज़ना होते हैं, लेकिन शायद ये हम बात तस्लीम करने को तैयार नहीं होते। खैर नाज़रीन मोहतरम, अब हम आपको ज़बरदस्ती का रिश्ता ख़त्म करने का अमल बताते हैं। इसलिए तमाम तर सुनने वाले अहबाब से हम तवज्जो की भरपूर गुजारिश करते हैं। अज़ीज़ान ग्रामी, ज़बरदस्ती की मंगनी ख़त्म करवाने का वजीफ़ा आपने 2 रकात सलातुल हाजत नफल और हस्बे तफीक सदका से शुरू करना है। नंबर 2, ज़बरदस्ती का रिश्ता ख़त्म करवाने का वजीफ़ा आपने ख़ास तन्हाई में करना है, ताकि आपकी तवज्जो पल भर भी अपने मकसद से गाफिल ना होने पाए। याद रखें, इल्म रूहानियत में तवज्जो से किए गए अमल ही लोगों की सोचो फिक्र, वहमो गुमान और नजरियात को आपके लिए बदलते हैं। इसलिए आपकी तवज्जो का होना बेहद जरूरी है। नंबर 3, अगर आपके घर वाले सख्त और बज़िद हो चुके हैं या आपको ज़दो-कोब किया जा रहा है, तो बेहतरीन हिकमत अमली ये है कि इस वजीफा के साथ नक्शे मसान का अमल भी किया जाए। याद रखें, अगर घर वाले जिद पर उतर चुके हैं तो आपका बात करना भी मजीद हालात खराब कर सकता है। इसलिए सिलसिला के बुजुर्ग बयान फरमाते हैं कि इन हालात में घर वालों से बात करने से बेहतर ये है कि खामोशी से मसान का अमल किया जाए। ये अमल इंशाल्लाह घर वालों की झूठी जिद, अना और तकब्बर को सदका मोहम्मद वाले मोहम्मद तोड़ देगा। नंबर 4, जबरदस्ती का रिश्ता खत्म करवाने का वजीफा आपने साफ सुथरे कपड़े पहनकर और खास खुशबू लगाकर ही करना है। नाज़रीन ग्रामी, ये वो बुनियादी महरक़ात हैं जिनको अक्सर ही लोग दौरान वजीफा इग्नोर कर देते हैं, जिसकी वजह से या तो इनको वज़ाइफ से फैज़ हासिल नहीं होता या फिर वो नताइज हासिल नहीं होते जिसके लिए वो मेहनत कर रहे होते हैं। खैर, इस मुख्तसर सी वजाहत के बाद अब हम आपको ज़बरदस्ती का रिश्ता ख़त्म करने का वजीफ़ा बताते हैं। इसलिए तमाम तर सुनने वाले अहबाब से हम तवज्जो की भरपूर गुजारिश करते हैं। मोहतरम सामीन, ऊपर बयान करदा तरतीब पर अमल करते हुए आपने किसी भी वक्त किसी भी मुकाम पर तन्हाई का खास इंतजाम कर लेना है। वक्त और जगह का इंतखाब आपने ऐसा रखना है जिसमें कोई भी फर्द आपको दानिस्ता या गैर दानिस्ता तौर पर डिस्टर्ब ना कर सके। इसके बाद आपने नवाफिल सलातुल हाजत अदा करके
جائے نماز پر آلتی پالتی کی حالت میں بیٹھ جانا ہے اور اسم اللہ کو تصور کرتے ہوئے آنکھیں بند کر لینی ہیں۔ محترم سامعین، اس مقام پر آپ نے چند ایک سیکنڈ وقفہ لازمی کرنا ہے تاکہ آپ کا وجود اور دل کی دھڑکن حالت سکون میں آ سکے۔ جب آپ مکمل طور پر ریلیکس ہو جائیں تب آپ نے اوپر بیان کردہ حب کی پڑھائی شروع کرنی ہے۔ اس عمل میں آپ نے حب کی پڑھائی کی تعداد کم از کم 1100 رکھنی ہے۔ یاد رکھیں، اگر آپ یہ عمل توجہ سے کرنے میں کامیاب ہو گئے تو دنیا کی کوئی بھی طاقت آپ پر زبردستی کا رشتہ مسلط نہ کر سکے گی۔ بات فقط توجہ کی ہے۔ آپ توجہ سے یہ روحانی عمل 21 روز تک جاری رکھیں۔ انشاءاللہ اللہ کی غائبی مدد بھی صدقہ محمد والے محمد آپ کو ضرور حاصل ہوگی۔ اس روحانی عمل کی برکت سے بے شمار بہنیں فیض حاصل کر چکی ہیں۔ آپ بھی عمل کر کے اپنی زندگیوں میں بے پناہ آسانیاں حاصل کر سکتے ہیں۔ محترم سامعین، ویڈیو کا پہلا حصہ یہاں پر تمام ہوتا ہے۔ ویڈیو کے اس حصہ میں ہم نے آپ کو زبردستی کا رشتہ ختم کرنے کا وظیفہ مکمل وضاحت کے ساتھ بیان کر دیا ہے۔ اگر آپ کو کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو ویڈیو کا یہ حصہ دوبارہ پھر سے ملاحظہ فرمائیں یا پھر مزید رہنمائی کے لیے آپ سلسلہ کے خلیفہ سے رابطہ کریں۔ اسی کے ساتھ اب ہم ویڈیو کے دوسرا حصہ کی جانب بڑھتے ہیں، جہاں ہم آپ کو زبردستی کا رشتہ ختم کروانے کا تعویذ یعنی نقش مسان کے بارے میں بتائیں گے، اور مزید آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ یہ نقش مبارک آپ کے معاملات میں کیا حیثیت رکھتا ہے۔ ناظرین محترم، بعض اوقات گھر والے اپنے معاملے کو لے کر حد سے زیادہ ضد میں آ جاتے ہیں اور بچوں کو زبردستی جہنم کی آگ میں دھکیلنے کی ہر ممکن کوشش کرتے ہیں۔ یاد رکھیں، بچوں کے ساتھ زبردستی کرنا دین اس کی ہرگز اجازت نہیں دیتا، کیونکہ یہ معاملات زنا کے زمرے میں آ جاتے ہیں۔ اگر آپ بھی گھر والوں کی ضد کا شکار ہوتے جا رہے ہیں تو بہترین عمل یہ ہے کہ نقش مسان لازمی تحریر کیا جائے۔ ہم آپ کی سہولت کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ نقش مبارک سکرین پر شو کر رہے ہیں، لیکن یاد رکھیں ہر معاملے میں اس نقش مبارک کی الگ ترتیب ہوتی ہے، لہٰذا ہم لنک اور نمبر ویڈیو میں مینشن کر رہے ہیں تاکہ آپ سہولت کے ساتھ نقش مسان آسانی سے تحریر کر سکیں۔ اس مقام پر ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ نقش مسان ایک نوری عمل ہے، لیکن اس نقش مبارک کا استعمال صرف آپ جائز مقصد کے لیے ہی کر سکتے ہیں۔ اگر اس نقش مبارک کی آپ کو مزید معلومات درکار ہوں تو آپ راشد بھائی کے نمبر پر واٹس ایپ کر کے مزید رہنمائی بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ الغرض ناظرین محترم، آج کا روحانی پروگرام ہم یہاں پر تمام کرتے ہیں۔ اس علمی پروگرام میں ہم نے آپ کو زبردستی کا رشتہ ختم کروانے کا وظیفہ اور تعویذ کے بارے میں مکمل معلومات فراہم کرتی ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ علمی کاوش پسند آئے تو ہمارے اس چینل آن لائن استخارہ آن فون کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے آئیکن کو پریس کر دیں اور آل کے آپشن کو بھی لازمی دبا دیں تاکہ حصول علم کے لیے کوئی بھی روحانی پروگرام آپ سے مس نہ ہو سکے۔ ویڈیو کے آخری حصہ میں ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ سلسلہ اسم اعظم نے دعائے خاص کا روحانی پروگرام بھی شروع کیا ہے۔ دعا کا یہ خاص پروگرام ان افراد کے لیے ہے جو کہ محبت کی بندش، اولاد کی بندش یا نصیب کی بندش کا شکار ہیں۔ اگر آپ بھی ایسے معاملات کا مسلسل سامنا کر رہے ہیں تو بغیر دیر کیے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام اور اپنا مسئلہ بیان کر دیں۔ سلسلہ کے بزرگ انشاءاللہ آپ کے لیے دعائے خاص بھی کریں گے اور بہترین روحانی حل بھی تجویز فرمائیں گے۔ ہم بھی اللہ کے حضور دعا کرتے ہیں کہ تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں اور تمام مسلمانوں کی تمام نیک اور جائز حاجات کو صدقہ محمد والے محمد کی نسبت سے جلد پورا فرمائیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔